बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज एक बार फिर अर्ज़ शाम आले मजूस की ज़द में है और सहाबा कराम की रूहानी औलादे दीवाना वार अपनी जानों के नजराने पेश कर रही हैं। वक़्त बदल गया है, मंजर वही है। काश के बशार कसाब और नसरुल्लात लबनानी हरकुल की रूह से मशवरा कर लेते। वो तादाद में बहुत थोड़े थे, उनके हथियार दुश्मन के मुकाबले में कमतर थे, उनके ज़राए यूँ महदूद थे कि अपने वतन से बहुत दूर थे। कमक नहीं मिल सकती थी, उसका हसूल दुशवार था। दुश्मन मानिदे टड्डी दिल था, उसके हथियार बरतर थे, वो उसकी अपनी ज़मीन थी, मुल्क अपना, कले अपने थे। कमक की उसके यहाँ कमी नहीं थी, अपनी बादशाही में से हज़ारों की तादाद में लड़ने वाले लोगों को मैदान में ले आता था। लेकिन वो जो तादाद में थोड़े थे और जो कई कई सालों से मुसलसल लड़ रहे थे, उस दुश्मन के सीने पर खड़े थे जो उनसे कहीं 3 गुना और कहीं 4 गुना ज्यादा ताकतवर था। वो कौन थे जिन्होंने उस दौर के सबसे ज्यादा ताकतवर दुश्मन को फैसला कुन शिकस्त दी थी? वो सहाबाए कराम थे, वो ताबईन कराम थे। वो नाम के मुसलमान नहीं थे। वो जंगी ताकत को आदमी और घोड़ों की तादाद से नहीं, जज्बे और ईमान से नापते थे। ये ईमान की कुव्वत का करिश्मा था कि शाम में कैसरे रूम का परचम उतर गया था। जिन कलों पर यह परचम लहराया करता था, उन कलों में से अब अजानें गूंज रही थी। यरमूक के मैदान जंग में 4000 मुजाहिदीन ने अपनी जानों की कुर्बानी देकर रोमियों को शाम से बेदखल कर दिया था। शहनशाह हरकुल, जो एक जाबर जंगजू था और अपनी फौज को एक नाकाबिले तस्हीर फौज समझता था, इस हालत में शाम की सरहद से निकला था कि उसने जवाबी हमले की सोचने के बजाय जहनी तौर पर शिकस्त तस्लीम कर ली थी। उसकी फौज के भागने का अंदाज किसी मुनज़्ज़म और ताकतवर फौज जैसा नहीं था। उस फौज की आधी नफरी मारी गई, जख्मियों का कुछ हिसाब न था, और अब जो भागने के काबिल थे वो अफराद में बिखर कर भागे। उनमें से ज्यादातर ने बैतुल मुक़द्दस में जा पना ली। उस वक़्त बैतुल मक़दस एलिया कहलाता था। ये आखिरी कला था जो रोमियों के हाथ में रह गया था। 2-4 और कले भी थे जो अभी रोमियों के पास थे, लेकिन ये बैतुल मक़दस जैसे बड़े नहीं थे। उनके अंदर मुसलमानों की दहशत पहुंच चुकी थी। मुअर्रख लिखते हैं कि शहरियों ने देखा कि रोमियों का सूरज गरूब हो रहा है, तो उन्होंने कैसर रोम की फौज को अपने ताउन से महरूम कर दिया। मुसलमानों के मुतल्लिक उन तक राय ये पहुंची थी कि मुसलमान मैदान जंग में सरापा कहर और मानिद फौलाद हैं, और हुक्मरान की हैसियत में वो रेशम जैसे नरम हैं। उन कलों को सर कर लिया गया। कहीं जरा सी मुजाहमत हुई जो मुसलमानों को रोक ना सकी, और बाकी कलों के दरवाजे बगैर मुजाहमत के खुल गए। शहरियों ने मुसलमानों का इस्तकबाल किया और जिजिया अदा कर दिया। अलबत्ता बैतुल मक़दस जरा बड़ा शहर था, उसे सर करना दुश्वार नजर आ रहा था। बैतुल मक़दस में रूमी सालार इतरबोन था, जिसके मुतल्लिक मुअर्रखों ने लिखा है कि फ़न हरब ज़रब में हरकुल का हम पल्ला था। बाज़ मुअर्रखों ने उसे हरकुल का हम मर्तबा भी कहा है। मुसलमानों के जासूस बैतुल मक़दस तक पहुंचे हुए थे। उनकी लाई हुई इत्तलाओं के मुताबिक इतरबोन जाबर और बेखौफ सालार था। वह मरते दम तक लड़ने वाला जंगजू था। बैतुल मक़दस के दिफा में उसे आखिरी हद तक लड़ना ही था, क्योंकि उस हित्ते में रोमियों का ये आखिरी मजबूत कला था। एक मकाम और भी था जो खासा अहम था, ये था किसारिया। उसका कला भी मजबूत था। उस वक्त तक मुसलमान जाबिया के मकाम पर हमअज़न थे। यरमूक की जंग के बाद वो जाबिया चले गए थे। जख्मियों की तादाद गैर मामूली थी, और जो जख्मी नहीं थे वो लड़ने के काबिल नहीं रहे थे। वो तो पहले ही थकन से चूर थे। जंग यरमूक ने उनके जिस्मों का दम खम तोड़ दिया था। उन्हें आराम की जरूरत थी, और जख्मियों की मरहम पट्टी इससे ज्यादा जरूरी थी, और अपने जख्म ठीक होने का इंतजार करना था। इंतजार खतरनाक हो सकता था। खतरा यह था कि रूमी एक जंगजू कौम थी। शिकस्त तो उन्हें फैसला कुन हुई थी, लेकिन वो इतनी जल्दी और इतनी आसानी से शिकस्त को तस्लीम नहीं कर सकते थे। ज्यादा परेशानी तो बैतुल मक़दस के मुतल्लिक थी, जहां इतरबोन जैसा जरी और काबिल सालार मौजूद था। लेकिन रोमियों के कुछ दस्ते बिखरे हुए थे। जासूस इत्तलाएं दे रहे थे कि बाज़ जगहों पर रोमियों के सालार मौजूद थे। अबू अबैदा बिन जर्रा और दीगर मुसलमान सालार यह खतरा महसूस कर रहे थे कि रूमी जवाबी हमला करेंगे। मेरे रफीको, अबू अबैदा ने अपने सालारों से कहा, रूमी हमला जरूर करेंगे, लेकिन उनमें इतना दम खम नहीं है कि वो फौरी हमला कर सके। इसके अलावा वो इस तरह दूर दूर बिखर गए हैं कि उन्हें इकट्ठा होने के लिए भी वक़्त चाहिए। हकीकत भी यही थी कि जिस तरह मुसलमानों में एक हल्का सा मार्का लड़ने की भी सकत नहीं रही थी, इसी तरह रोमियों में भी लड़ने का दम नहीं रहा था। जैसा कि पहले बताया जा चुका है कि 1.5 लाख में से 70,000 रोमी मारे गए थे, और जो बाकी बचे थे उनमें ज्यादा जख्मी थे। जासूसों की इत्तलाएं ये थीं कि रूमी कहीं भी जवाबी हमले के लिए मुनज़्ज़म नहीं हो रहे, लेकिन वो जहां जहां भी हैं वहां दिफाई जंग लड़ने के लिए तैयार हैं। अक्टूबर 636 ईस्वी के एक दिन सलारे आला अबू अबैदा ने अपने सालारों को बुलाया। मेरे रफीको, सलारे आला ने कहा, ज्यादातर मुजाहिदीन लड़ने के काबिल हो गए हैं, लश्कर ने भी आराम कर लिया है।
अब हम इस काबिल हैं कि आगे पेश कदमी करें। दो जगहें हैं जिन पर कब्जा करना बहुत ज़रूरी है, एक तो किसारिया है और दूसरी जगह है बैतुल मक़दस। क्या तुम बता सकते हो कि उन दोनों जगहों में से पहले किस पर हमला करें? इस मसले पर जब बहस शुरू हुई तो सालारों में इख्तलाफ पैदा हो गया। बाज़ का ख्याल था कि ये दोनों जगहें दिफाई लिहाज से मजबूत हैं, इसलिए उन पर यके बाद दीगरे हमला किया जाए। कुछ ये कहते थे कि दोनों मकामात को बैक वक़्त मुहासरे में लिया जाए। अबू उबैदा उनके दरमियान फैसला ना कर सके। क्या यह बेहतर नहीं होगा कि हम ये बात अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से पूछें कि हमें किसारिया या बैतुल मक़दस में से किस जगह को पहले मुहासरे में लेना चाहिए? अबू उबैदा ने कहा, मैं तुम सब के जज्बे और इसार की कदर करता हूँ, इसका अजर तुम्हें अल्लाह देगा। मैं किसी की हौसला शिकनी अपनी ज़ुबान से नहीं करूँगा। अल्हम्दुलिल्लाह दुश्मन इस हित्ते से भाग रहा है, लेकिन हमें अपनी फतह को मुकम्मल करना है। मैं यही बेहतर समझता हूँ कि कासद को मदीना भेजकर अमीरुल मोमिनीन का हुक्म लें। तमाम सालारों ने अबू उबैदा की तायीद की और उसी वक्त एक तेज़ रफ्तार कासद को मदीना इस पैगाम के साथ रवाना कर दिया गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर बिन हत्ताब की खिदमत में सलार आला बराए शाम अबू उबैदा बिन जराह की तरफ से। सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं और इताअत अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। अल्लाह ने हमें जिस फतह से नवाजा है वो हमारी आइंदा नस्लों पर उसकी ज़ात का बहुत बड़ा एहसान है। तमाम फतोहात की इत्तलाएं मय माले गनीमत मदीना भेजी जाती रही हैं। अब हम जाबिया के मकाम पर आराम की गरज से रुके हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ज़ख्मी बहुत बेहतर हो चुके हैं। अब ज़रूरत यह है कि हम आगे बढ़ें और रोमियों को शाम की सरजमीन से हमेशा के लिए बेदखल कर दें। हमारे लिए यह फैसला करना आसान नहीं कि हम किसारिया और बैतुल मक़दस में से कौन सी जगह का इंतखाब करें। क्या अमीरुल मोमिनीन हमारी रहनुमाई करेंगे? वहाँ से मदीना का सफ़र कमोबेश एक माह का था। कासद के जाने और आने में कम से कम 20 रोज़ दरकार थे। उन दिनों में ज़ख्मी मुजाहिदीन मज़ीद बेहतर हो गए और जो ज़ख्मी नहीं थे उन्हें आराम और तैयारी के लिए मज़ीद वक़्त मिल गया। बैतुल मक़दस के अंदर के माहौल पर जहाँ शिकस्त की अफसरदगी, शर्मसारी और दहशत तारी थी, वहाँ जोशो खरोश भी पाया जाता था। ये जोशो खरोश रूमी सालार इतरबून का पैदा करदा था। वो अभी मुसलमानों के मुकाबले में नहीं आया था। उसने सुना तो था और बड़ी अच्छी तरह सुना था कि रूमी फौज किसी भी मैदान में मुसलमानों के मुकाबले में जम नहीं सकी, लेकिन इतरबून ने अपने आप पर यह वहम तारी कर लिया था कि वो मुसलमानों को बैतुल मक़दस में शिकस्त दे देगा। उसने मुसलमानों का मुकाबला करने के लिए प्लान बनाने शुरू कर दिए और इस सिलसिले में एक रोज़ किसारिया चला गया। किसारिया में उसने वहाँ के सालार और फौज को खौफजदगी के आलम में देखा। मालूम होता है तुमने लड़ने से पहले शिकस्त तस्लीम कर ली है, इतरबून ने किसारिया के सालार से कहा, और मैं तुम्हें मुसलमानों को शिकस्त देने के लिए तैयार करने आया हूँ। अगर हरकुल भाग गया है तो मुकाबले में हम भी नहीं ठहर सकते। किसारिया के सालार ने कहा, फौज जो मेरे पास है उस पर उन सिपाहियों का असर हो गया है जो यरमूक से भागकर यहाँ आए हैं। वो अभी तक आ रहे हैं, न जाने कहाँ कहाँ भटक कर आ रहे हैं। उनके चेहरों पर, आंखों में और बातों में खौफ नुमाया होता है। बुज़दिल, इतरबून ने नफरत से कहा, लड़ाइयों से भागे हुए सिपाही और सालार ऐसी ही बातें किया करते हैं। वो अपने दुश्मन की फौज को जिन्नात और बदरूहों की फौज साबित करते हैं जिनका वो मुकाबला ही नहीं कर सकते। क्या तुम मुझे यह मशवरा देने चाहते हो कि हरकुल की तरह हम भी मुसलमानों के आगे हथियार डाल दें? तुम्हारी अकल पर ऐसा पर्दा पड़ गया है कि तुम ये सोचने के भी काबिल नहीं रहे कि हरकुल की गैर हाजिरी में मेरा हुक्म चलता है और तुम मेरे हुक्म के पाबंद हो। हम लड़ेंगे। मैंने आपको फौज की जहनी हालत बताई है। किसारिया के सालार ने कहा, यह नहीं कहा कि हम भाग जाएंगे। आप हुक्म दें, फौज मुंह मोड़ जाएगी तो भी आप मुझे मैदान जंग में ही देखेंगे। फौज को लड़ाना तुम्हारा काम है। इतरबून ने कहा, तुमने बाकी जो कुछ कहा है ये बड़ हांकी है। फारसियों ने भी उन अरबी मुसलमानों को अरब के बद्दू और सहराई कज़ाक कहा था। हरकुल और उसके सालार भी यही कहते थे कि किसी एक भी मुसलमान को जिंदा वापस नहीं जाने देंगे। हुक्म यह है और यह मौजूदा सूरत हाल का तकाजा है कि अपनी फौज को लड़ने के लिए तैयार करो। मुसलमान एलिया यानी बैतुल मक़दस पर हमला करेंगे। तुम्हारा काम यह होगा कि वो जब एलिया को मुहासरे में ले लें तो तुम आकर उन्हें मुहासरे में ले लो। तुम्हारे पास फौज की कमी नहीं। अगर तुम दुश्मन को मुकम्मल मुहासरे में ना ले सको तो अकब से उसकी फौज पर हमला करते रहो। मैं अपने दस्ते शहर के बाहर भेजकर इतना सहद हल्ला बोलूंगा कि दुश्मन कदम जमाने के काबिल नहीं रहेगा। अकब में तुम होगे, फिर सोच ये बदबख्त किधर से निकल कर जाएंगे। उसने राजदारी के लहजे में कहा, मुसलमान थक कर चूर हो चुके हैं। उनकी नफरी कमोबेश 6000 कम हो गई है। अब उन्हें शिकस्त देना मुश्किल नहीं रहा और अगर वो एलिया की बजाय किसारिया में आ गए तो फिर मैं तुम्हारी मदद को आऊंगा। इतरबून ने कहा,
اور میں تمہاری مدد اسی طرح کروں گا جس طرح میں نے تمہیں کہا ہے کہ میری مدد کو آنا۔ ان کے درمیان طے ہو گیا کہ دونوں میں سے کسی پر حملہ ہوا تو دوسرا اس کی مدد کو آئے گا۔ اتربون یقین سے کہتا تھا کہ مسلمان بیت المقدس آئیں گے۔ اس دور کے متعلق جب مسلمان شام پر چھا گئے تھے، ہرکل شام سے نکل گیا تھا اور مسلمان فلسطین پر قابض ہوتے چلے جا رہے تھے، مورخوں میں اختلاف پایا جاتا ہے۔ بعض نے واقعات کو گڈ مڈ کر دیا ہے اور مارکوں کے تسلسل کو بھی آگے پیچھے کر دیا ہے۔ کہیں کہیں اموات میں مبالغہ آرائی ملتی ہے۔ رومیوں اور مسلمانوں کی نفری بھی صحیح نہیں لکھی۔ افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ اکثر غیر مسلم مورخوں نے صحیح واقعات پیش کیے ہیں اور مسلمانوں کو خراج تحسین بھی پیش کیا ہے، لیکن بعض مسلمان مورخوں اور بعد کے تاریخ نویسوں نے اپنے اپنے فرقے کے عقیدوں کے مطابق تعصب کا مظاہرہ کیا ہے اور واقعات کو غلط ملت کر دیا ہے، اور جو تعصبات آج ان جانبدار تاریخ نویسوں کے ذہنوں میں بھرے ہوئے ہیں وہ انہوں نے خلفائے راشدین اور مجاہدین کے چہروں پر مل دیے ہیں۔ مثلا امیر المؤمنین عمر فاروق نے خالد بن ولید کو معزول کر کے مدینہ بلا لیا تھا۔ ہم اس کی وجوہات آگے چل کر بیان کریں گے، لیکن چند ایک تاریخ نویسوں نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ امیر المؤمنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں خالد بن ولید کے خلاف ذاتی رنجش کی بنا پر بغض و کینہ بھرا ہوا تھا، اور اس سے یہ تاریخ نویس یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ عمر فاروق کا کردار اتنا عظیم نہیں تھا جتنا بتایا جاتا ہے۔ ہم چونکہ صرف خالد بن ولید کی زندگی کی کہانی سنا رہے ہیں، اس لیے ہم ان جنگوں اور دیگر حالات کا ذکر زیادہ نہیں کریں گے جن کا تعلق خالد بن ولید کے ساتھ نہیں۔ اگر مورخوں اور بعد کی تاریخ نویسوں کی تحریروں کی چھان بین کی جائے تو سوائے الجھاؤ کے کچھ بھی نہیں حاصل ہوتا۔ مثلا ایک تو یہ پتہ چلتا ہے کہ سالار اعلیٰ ابو عبیدہ نے امیر المؤمنین عمر فاروق سے بذریعہ قاصد پوچھا تھا کہ وہ کساریہ کی طرف توجہ دیں یا بیت المقدس کی طرف۔ دوسری طرف کچھ ایسے تاریخ نویس ہیں جو لکھتے ہیں عمر بن عاص نے امیر المؤمنین کو پیغام بھیجا تھا کہ بیت المقدس پر چڑھائی کریں یا کیا کریں، اور ایک تاریخ نویس نے یہ ظاہر کیا ہے کہ امیر المؤمنین بیت المقدس سے تھوڑی ہی دور کسی مقام پر موجود تھے۔ پس منظر کے واقعات کو اور مستند مورخوں کی تحریروں کو دیکھا جائے تو امیر المؤمنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیں مدینہ میں موجود نظر آتے ہیں، جہاں انہیں ہر محاذ کی رپورٹیں مل رہی ہیں۔ مال غنیمت کا 5واں حصہ خلافت کے لیے ہر طرف سے آ رہا ہے اور امیر المؤمنین کے ہاتھوں تقسیم ہو رہا ہے، اور وہ سالاروں کو خراج تحسین کے پیغام بھیج رہے ہیں۔ سالار اعلیٰ ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو قاصد مدینہ کو روانہ کیا تھا وہ تیز رفتار تھا۔ قاصدوں کی رفتار اس وجہ سے مزید تیز ہو جاتی تھی کہ راستے میں گھوڑے بدلنے کا انتظام موجود تھا۔ اب تو تمام تر علاقہ مسلمانوں کے قبضے میں تھا۔ قاصد 15 دنوں بعد امیر المؤمنین کا حکم لے آیا۔ امیر المؤمنین نے لکھا تھا کہ بیت المقدس سب سے پہلے فتح ہونا چاہیے، لیکن اس کا محاصرہ کرنے سے پہلے رومیوں کی کمک کے راستے بند کرنا ضروری ہیں۔ عمر فاروق کو یہاں تک معلوم تھا کہ کساریہ میں رومی فوج کثیر تعداد میں موجود ہے جو بیت المقدس کو کمک اور دیگر مدد دے سکتی ہے۔ عمر فاروق کو مدینہ میں موجود رہ کر بھی معلوم تھا کہ کساریہ تک رومیوں کی مزید فوج سمندر کے راستے بھی پہنچ سکتی ہے۔ چنانچہ خلیفۃ المسلمین عمر فاروق نے ابو عبیدہ کو حکم بھیجا کہ کساریہ کا اڈہ ختم کرنا ضروری ہے۔ امیر المؤمنین نے اپنے حکم اور ہدایات میں یہ بھی لکھا کہ انہوں نے یزید بن ابی سفیان کو حکم بھیج دیا ہے کہ وہ اپنے بھائی معاویہ کو کساریہ کا محاصرہ کرنے اور رومیوں کے اس مضبوط اور خطرناک قلعے کو سر کرنے کے لیے فوراً بھیج دیں، تاکہ بیت المقدس کی رومی فوج کو کساریہ سے اور کساریہ کو سمندر کی طرف سے مدد نہ پہنچ سکے، اور اس سے یہ فائدہ بھی حاصل ہوگا کہ کساریہ اور بیت المقدس کا رابطہ ٹوٹ جائے گا۔ اس حکم نامے میں یہ بھی لکھا تھا کہ کساریہ کی فتح کے فوراً بعد ابو عبیدہ بیت المقدس پر چڑھائی کریں گے۔ مدینہ سے یہ جو حکام مختلف سالاروں کو بھیجے گئے ان کے مطابق معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کساریہ کا محاصرہ کر لیا۔ وہاں کے رومی سالار کو توقع تھی کہ اتربون اس کی مدد کو آئے گا۔ اس توقع پر اس نے مسلمانوں کو اپنی طرف متوجہ رکھنے کا یہ طریقہ اختیار کیا کہ دستوں کو قلعے سے باہر نکال کر حملے کرائے۔ ان حملوں کا تسلسل اور انداز ایسا تھا کہ محاصرے کا تو بس نام رہ گیا تھا، قلعے کے باہر خون ریز لڑائی شروع ہو گئی۔ رومیوں کے حملوں کا طریقہ یہ تھا کہ قلعے کے 2 دروازے کھلتے، 2-3 دستے رکے ہوئے سیلاب کی مانند باہر آتے اور مسلمانوں پر بڑا شدید حلہ بولتے۔ کچھ دیر لڑ کر وہ پیچھے ہٹتے اور قلعے میں چلے جاتے اور دروازے پھر بند ہو جاتے۔ مسلمانوں نے ان حملوں کا مقابلہ اس طرح کیا کہ رومی دستے باہر آتے تو مسلمان ان کے عقب میں جانے کی کوشش کرتے کہ رومی قلعے میں واپس نہ جا سکیں۔ عقب میں جانا اس وجہ سے خطرناک ہو جاتا تھا کہ قلعے کی دیوار سے ان پر تیر آتے تھے۔ مسلمان رومیوں کے پہلوؤں کی طرف ہو جاتے اور تیروں کی بوچھاڑوں سے بہت سے رومیوں کو گرا لیتے۔ اس طرح رومیوں نے اتنا نقصان اٹھایا کہ وہ لڑنے کے قابل نہ رہے۔
کساریہ کے رومی سالار نے اتربون پر یہ ثابت کرنے کے لیے کہ وہ بزدل نہیں، ایک روز خود 2-4 دستوں کو ساتھ لیا اور باہر نکل آیا۔ مسلمانوں پر ایسے حملے کئی بار ہو چکے تھے، اس لیے انہیں یہ حملے روکنے کا تجربہ ہو گیا تھا۔ اب رومی سالار خود باہر آیا تو مسلمانوں نے پہلے سے زیادہ شجاعت کا مظاہرہ کیا۔ کئی مجاہدین رومی سالار کو مارنے کے لیے آگے بڑھنے لگے، لیکن اسے مارنا آسان نظر نہیں آتا تھا، وہ محافظوں کے حصار میں تھا۔ آخر وہ دہشت اپنا اثر دکھانے لگی جو رومیوں پر طاری ہونے لگی تھی۔ وہ تو ہونی ہی تھی، وہ اپنے ساتھیوں کی لاشوں پر لڑ رہے تھے۔ پہلے حملوں میں جو رومی مارے گئے تھے ان کی لاشیں اٹھائی نہیں گئی تھی۔ بہت سے دن گزر گئے تھے، پہلے دنوں کی لاشیں خراب ہو گئی تھی اور ان کا تعفن پھیلا ہوا تھا۔ رومیوں پر دہشت تو پہلے ہی طاری تھی، کیونکہ ان کا سالار ان کے ساتھ باہر آ گیا تھا، اس لیے ان کے حوصلے میں کچھ جان پڑ گئی تھی۔ لیکن ان کا سالار کسی مجاہد کی برچھی سے مارا گیا، رومیوں میں افراتفری مچ گئی اور وہ قلعوں کے دروازوں کی طرف بھاگنے لگے۔ دروازے کھل گئے، اس سے مسلمانوں نے یہ فائدہ اٹھایا کہ وہ بھاگتے اور دہشت زدہ رومیوں کے ساتھ ہی قلعے میں داخل ہو گئے۔ اب کساریہ مسلمانوں کا تھا، جس سے یہ فائدہ حاصل ہوا کہ سمندر کی طرف سے رومیوں کو کمک نہیں مل سکتی تھی۔ کساریہ کا سالار دل میں یہ افسوس لیے مر گیا کہ اتربون اس کی مدد کو نہ پہنچا۔ اسے معلوم نہیں تھا کہ اتربون کساریہ کے محاصرے کی اطلاع ملتے ہی اپنا لشکر لے کر بیت المقدس سے چل پڑا تھا، لیکن مسلمان جانتے تھے کہ کساریہ کو بچانے کے لیے بیت المقدس سے مدد آئے گی۔ انہوں نے مدد کو روکنے کا انتظام کر رکھا تھا۔ عمر بن عاص نے اپنے 2 سالاروں علقمہ بن حکیم اور مسروق مکی کو بیت المقدس کی طرف اس حکم کے ساتھ بھیج دیا تھا کہ بیت المقدس سے رومی فوج نکلے تو اسے وہیں روک لیں۔ ایک جاسوس نے اطلاع دی کہ اتربون اپنی فوج کے ساتھ اجنادین کی طرف پیش قدمی کر رہا ہے۔ عمر بن عاص نے علقمہ بن حکیم اور سالار مسروق مکی کو بیت المقدس کی طرف بھیج دیا اور خود اتربون کے پیچھے گئے، لیکن اجنادین تک انہیں کوئی رومی دستہ نظر نہ آیا۔ زمین بتا رہی تھی کہ اجنادین کی طرف فوج گئی ہے۔ شہر کے باہر کچھ لوگ ملے، انہوں نے بتایا کہ رومی فوج آئی تھی اور قلعے میں داخل ہو گئی ہے۔ اجنادین دوسرے شہروں کی طرح قلعہ بند شہر تھا، اس کے ارد گرد گہری اور چوڑی خندق تھی جسے پار کرنا ممکن نظر نہیں آ رہا تھا۔ عمر بن عاص نے شہر پناہ کے ارد گرد گھوم پھر کر دیکھا، قلعہ سر کرنے کی کوئی صورت نظر نہیں آ رہی تھی۔ انہوں نے ایک نائب سالار کو اپنی طرف سے ایلچی بنا کر صلح کے پیغام کے ساتھ قلعے میں بھیجنے کا فیصلہ کیا۔ یہ ضروری نہیں کہ تم صلح کر کے ہی آؤ، عمر بن عاص نے ایلچی کو ہدایات دے کر آخری بات کہی، میں تمہیں جاسوسی کے لیے اندر بھیج رہا ہوں۔ ایک تو یہ اندازہ کرنا ہے کہ اندر فوج کتنی ہے، اس کے علاوہ جو کچھ بھی دیکھ سکو دیکھنا اور جائزہ لینا کہ اتربون کا اپنا حوصلہ کتنا مضبوط ہے۔ ایلچی اپنے محافظوں کے ساتھ قلعے میں چلا گیا اور واپس آیا اور عمر بن عاص کو اپنے مشاہدات بتائے، لیکن عمر بن عاص مطمئن نہ ہوئے۔ کیا یہ کام میں خود نہ کروں؟ عمر بن عاص نے اپنے سالاروں سے کہا، جو میں معلوم کرنا چاہتا ہوں وہ صرف میری آنکھیں دیکھ سکتی ہیں۔